अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने जो है 3 दिन पहले एक बयान दिया और उस बयान के अंदर जो है फ्रांस के अंदर आग लगाई उस बयान ने। और उन्होंने कहा सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नामूस का जो है तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। और फ्रांस ने जो है फ्रांस की हुकूमत ने जो कानून पास किया है, ये कानून मुसलमानों के ख़िलाफ़ इम्तियाज़ी कानून है, मुसलमानों के हकूक़ को सल्ब किया गया है। और ये जो उन्होंने फ्रीडम स्पीच का इंप्रेशन फ्रीडम स्पीच का जो उन्होंने ये वो है कि भाई फ्रांस के अंदर इसका नाजायज़ फ़ायदा वो होगा। और ये कोई वो फ्रीडम की बात वो नहीं, किसी के अकाबरीन किसी मजहबी वो शख्सियात के अकाबरीन को जो है उनकी तौहीन की जाए, उनके ख़िलाफ़ जो है बातें की जाएं, उनके कार्टून माज़अल्लाह वो बनाए जाएं, तो ये कोई आज़ादी इज़हार की राय के वो ज़ुमरे में नहीं आता। और उन्होंने ये कहा कि ये हेट स्पीच है और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया। और जो मौक़िफ़ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का है वही मौक़िफ़ जो है उन्होंने इख्तियार किया। और बड़े खुले अंदाज में जब उन्होंने ये मौक़िफ़ बयान किया तो फ्रांस की हुकूमत ने, फ्रांस की वज़ारत ख़ारजा ने जो है इस पर बड़ी ले दे की, बड़ी शद्दोमत से जो है उन्होंने इसका जो है वो कहा कि पाकिस्तान के जो वो सदर हैं आरिफ अलवी ने ये बयान उन्होंने हमारे आज़ाद यानी उसमें जो है हमारे मामलात में, हमारे मुल्क की मामलात में मुदाखलत की है उन्होंने। और जो पाकिस्तान का इस वक्त इंचार्ज है सफ़ारे का, उसको जो है उन्होंने वो तलब किया। तलब करने के बाद उनको एक कागज़ वो थमा दिया, वो गया और उसमें ये कहा गया कि भाई ये मुदाखलत की गई है पाकिस्तान की वो तरफ से फ्रांस के मामलात में। तो मैं ये समझता हूँ कि भाई जिस तरह से सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने वो दबंग मौक़िफ़ इख्तियार किया है और तहरीक लब्बैक का मौक़िफ़ भी ऐसा ही है। और हर मुसलमान और पाकिस्तानी का मौक़िफ़ जो है वो भी यही है। और उन्होंने तर्जमानी की है पाकिस्तानी कौम की जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने। मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ जिस तरह से उन्होंने ये बयान दिया है। उनके इस बयान की बहुत ही अहमियत है और आप उनके बयान की जो है अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि फ्रांस की वज़ारत ख़ारजा ने इसका नोटिस लिया और इस पर उन्होंने जो है पाकिस्तान का जो सफारत खाना है उसके इंचार्ज को जो है वो तलब किया। तो ये सूरत हाल अब इस वक्त है। और पाकिस्तान ने जिस तरह से इस वक्त पाकिस्तान और फ्रांस के ताल्लुकात जो हैं बहुत ही वो कशीदा हो चुके हैं। फैटफ के अंदर भी आपने वो देखा कि फ्रांस ने जो है मुखालफत की पाकिस्तान को वाइट लिस्ट करने के लिए। और उन्होंने अभी तक जो है वो कहा कि भी 3 महीने और इनको चेक किया जाए पाकिस्तान को। तो सूरत हाल ये है कि भी पाकिस्तान के सदर ने जो खुलकर वो तर्जमानी की है पाकिस्तानी कौम की और दुनिया के तमाम मुसलमानों के उनके दिलों की आवाज़ बने, उनकी जो है तर्जमानी की है। और इस बयान से फ्रांस के अंदर जो है खलबली हुई और वहाँ पर खलबली वो मची और उससे जो है अब ताल्लुकात बहुत ही वो जो है पाकिस्तान और फ्रांस के ताल्लुकात जो हैं इस वक्त बहुत ज़्यादा वो कशीदा हो चुके हैं। और अब मामला जो है जो हुकूमत ने तहरीक लब्बैक के साथ मुआहदा किया था और इसकी 20 अप्रैल तक जो है वो तोसी थी। और अब हुकूमत भी अब ये सोच रही है कि भी अब जो है इसको सेनेट के इलेक्शन के बाद जो है पार्लियामेंट में जो है लेकर वो जाया जाए। जो वहाँ के जो उनके मैकरून हैं वो सदर, उन्होंने जो है जिन्होंने तौहीन की हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की और माज़अल्लाह जो है सरकारी तौर पर उनकी वो सरपरस्ती की गई। और फिर वो वहाँ की इमारतों पर बिल्डिंगों पर जो है वो कार्टून वो बनाए गए और उनकी सरकारी तौर पर जो है उनको शाये भी किया गया, उनकी हिमायत भी की गई। ये पहले वो बार है। और हुकूमत का जो उन्होंने वो किया इस पर जो है एहतजाज किया सदर पाकिस्तान ने
اور بہت ہی خوبصورت بہت ہی اچھے انداز میں مسلمانوں کی وہ ترجمانی کی ہے۔ یہی پاکستانی قوم چاہتی تھی کہ بھی حکومت اور ہمارے ادارے، ہمارے اکابرین جو کہ حکومت میں ہیں، وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہوں یا صدر پاکستان وہ ڈاکٹر عارف علوی صاحب ہوں، عارف علوی صاحب نے یہ حق ادا وہ کر دیا ہے، اور ان کے بیان نے فرانس کے اندر جو ہے کھلبلی مچائی ہے، اور تعلقات اس وقت بہت ہی زیادہ وہ کشیدہ ہو چکے ہیں پاکستان اور وہ فرانس کے۔ اب حکومت سینٹ کے الیکشن کے بعد عمران خان نے جو وعدہ کیا تھا تحریک لبیک سے، حکومت کا جو معاہدہ ہوا تھا تحریک لبیک پاکستان سے کہ بھئی 20 اپریل تک جو ہے ہم پارلیمنٹ میں اس معاملے کو لے کر جائیں گے، اب اطلاعات یہی آ رہی ہیں، باوثوق ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ بھئی حکومت نے اب فیصلہ کر لیا ہے کہ سینٹ کے الیکشن کے فوری بعد جو ہے اس معاملے کو پارلیمنٹ میں رکھا جائے گا، یا جو اس وقت وہ پارلیمنٹ کے اجلاس وہ چل رہا ہے، کیا پتہ اس میں بھی حکومت جو ہے اس کو لے کر جا سکتی ہے اس معاملے کو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس کے معاملے پر جو ہے معاہدہ ہوا تھا تحریک لبیک پاکستان سے اور حکومت پاکستان کے وہ درمیان، وہ اس لیے کہ بھئی فرانس کے سفیر کو جو ہے پاکستان سے نکالا جائے، اور پاکستان سے ابھی تک فرانس کا سفیر پاکستان میں موجود نہیں ہے، لیکن اب یہ ہے کہ بھی سرکاری سطح پر جو ہے احتجاج کیا جائے، اور یہ ایک بہترین حکمت عملی ہوتی ہے کہ بھی کسی بھی ملک کی پارلیمنٹ جب فیصلہ وہ کرتی ہے تو اس کے دور رس نتائج بھی ہوتے ہیں، اور اقوام عالم میں اس کو جو ہے توجہ سے دیکھا بھی جاتا ہے، سنا بھی جاتا ہے، اور وہ اس لیے کہ جب پارلیمنٹ فیصلہ وہ کرے گی کہ بھی فرانس کے سفیر کو جو ہے ہم اس لیے نکال رہے ہیں کہ بھی وہاں کی حکومت نے سرکاری سرپرستی کی، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جو کارٹون جو وہ بنائے گئے ان کی جو ہے اشاعت کی، ان کی سرکاری طور پر وہ فرانس کی حکومت نے اس کو سپورٹ کیا، اس کی حمایت کی، اور اس احتجاج کی بنا پر جو ہے پاکستان کی پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ 22 کروڑ پاکستانیوں کا فیصلہ وہ تصور سمجھا جائے گا، وہ سمجھا جائے گا۔ ویسے تحریک لبیک کی ایک اپنی یعنی وہ تھی یعنی ایک اپنا ان کا انداز تھا، اور یورپ کے اندر یہ سمجھا جاتا ہے کہ بھی یہ ایک پارٹی ہے، ایک وہ تنظیم ہے، یہ اس کا احتجاج ہے، لیکن جب پارلیمنٹ کسی بھی ملک کی پارلیمنٹ ہو جب وہ فیصلہ وہ کرتی ہے تو وہ پورے ملک کی وہ ترجمانی وہ کرتی ہے۔ تو اب حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ بھی یہ اس کو جو ہے پارلیمنٹ میں لے کر وہ جائیں گے، اور سفیر کے حوالے سے جو ہے بحث ہوگی، اور یہ بحث ایک کھلی یعنی وہ بحث ہوگی، اس میں تمام پارٹیاں حصہ لیں گی، اور جو منافق ہیں جو کہ اندرون خانہ جو ہے وہ ان کی سپورٹ وہ کرتے ہیں، ان کی حمایت کرتے ہیں، تو وہ جو ہے کھل کر سامنے آ جائیں گے کہ بھی کون جو ہے اب فرانسی سفیر کو نکالنا چاہتا ہے اور کون نکالنا نہیں چاہتا۔ آپ سے ریکویسٹ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا بیل آئیکن کو پریس کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو لائک زیادہ سے زیادہ شیئر اور اپنی رائے کا اظہار کومنٹس باکس میں کرنا نہ بھولیں۔ آپ چاہتے ہیں آپ سے اجازت، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔